लोग वर्षा टीवी पिंडी गेब को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो अब तक बआसानी पहुंच सके। जी माशाल्लाह जनाब, काबिल इज्जत काबिल एहतराम आल पाकिस्तान। आज खेड़ सो कबड्डी साहब फखरे सुराग कीलू साहब अच्छी आमाद। वाह, सारी अवाम की जान, सारे इलाके की पहचान। वाह कीलू वाह। ढोली साहबान सार आजाद हो रही थी। शेरी जी मेहरबानी जनाब, सूफी वहीद फखरे छाछ अपने वक्त मायनास खिलाड़ी भाई, तमाम खिलाड़ी साहबान मेहरबानी करो जी, आपने जनाब पॉइंट दिया और बिस्मिल्लाह करिए जी।
جی مہربانی جناب تشریف لائے قابل عزت قابل احترام پیاسے بنیے کہ کھٹی ہے اس کا ریاضی مہربانی ممنون جناب عزت جواب اثر ٹھیکیدار راجہ صاحب فخر پنڈی سرحال تشریف آوری ڈال جناب مجھے 500 روپے حوصلہ افزائی برائے نوسار مہربانی ممنون جناب قابل عزت قابل احترام عزت جواب ٹھیکیدار اشرف صاحب فخر ہجری اپنی آماد پورے گروپ کی آمد خوش ہو جناب بولے 500 روپے حوصلہ افزائی برائے نوسار ٹھیکیدار صاحب تشریف آوری حوصلہ افزائی بہت شکریہ یہ سامنے شائقین حضرات لوگ ورثہ